अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ में धड़े बंदी बढ़ती जा रही है। पहले तो अमूमी तौर पर दो मौक़िफ़ सामने आते थे। एक मौक़िफ़ जेल में कैद रहनुमाओं का होता था और दूसरा मगर मुतज़ाद मौक़िफ़ जेल से बाहर दस्तयाब क़यादत का होता था। पीटीआई की सोशल मीडिया ब्रिगेड जेल में कैद बानी पीटीआई और दीगर रहनुमाओं की हिमायत में ट्रेंड करता नजर आता था, जबकि इख्तिदार के मजे लूटने वाले जेल से बाहर दस्तयाब क़यादत के साथ खड़े नजर आते थे। पहली बार ऐसा हुआ है, जी हाँ, पहली बार ऐसा हुआ है कि जेल में कैद रहनुमा भी तकसीम का शिकार हो गए हैं। बानी पीटीआई ने हुकूमत के साथ मुज़ाकरात से एक बार फिर इनकार कर दिया है और अपनी जिद पर कायम है कि वो मुज़ाकरात सिर्फ और सिर्फ अस्करी क़यादत के साथ करेंगे। ब्लैकमेलिंग के तौर पर उन्होंने पार्टी को हिदायत की है कि यौम आशूर के बाद वो एहतजाजी तहरीक के लिए तैयार रहें। एहतजाज कैसा होगा और कहां होगा, इसकी तफसील उन्होंने पार्टी के उस सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा को बता दी है, जिन्हें पीटीआई का सोशल मीडिया सूबाई बजट के मामले पर गद्दार डिक्लेयर कर चुका है। बानी पीटीआई हुकूमत के साथ मुज़ाकरात से इनकारी हैं और एहतजाजी सियासत की बात कर रहे हैं। मगर जेल में कैद दीगर रहनुमाओं ने बानी पीटीआई के इस हुक्म को वीटो कर दिया है और एक खत के जरिए सियासी मुज़ाकरात के आगाज का मशवरा दिया है। जी हाँ, शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां महमूदुर रशीद और उमर सरफराज चीमा ने पार्टी के नाम खुला खत लिखा है, जिसमें कहा गया है कि मुल्क को दरपेश संगीन सियासी बहरान से निकलने का वाहिद रास्ता सियासी मुज़ाकरात है। इसलिए सियासी और इदारा जाती सतह पर फौरी मुज़ाकरात का आगाज किया जाए। यह मौक़िफ़ बानी पीटीआई के उस बयानिए से बिल्कुल मुख्तलिफ है जिसमें वो सिर्फ और सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत पर आमादगी जाहिर करते रहे। बानी पीटीआई मौजूदा हुकूमती इत्तेहाद से किसी किस्म की बातचीत के लिए तैयार नहीं है और सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात को मुमकिन समझते हैं। मगर जेल में कैद दीगर सीनियर रहनुमाओं की सोच इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है और वो हुकूमत से मुज़ाकरात के कायल हैं। यह पेशरफ्त पीटीआई की आला क़यादत के अंदर बढ़ते इख्तलाफात की भरपूर अक्कासी कर रही है। लाहौर की जेल में कैद इन रहनुमाओं के मुताबिक मुल्की तारीख के इस बदतरीन बहरान से निकलने का वाहिद तरीका मुज़ाकरात है और किसी भी जानिब से पहल को तनकीद का निशाना बनाना दरअसल इस अमल को साबुताज करने के मुतरादिफ होगा। पीटीआई चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान ने इस खत की तस्दीक करते हुए कहा है कि खत उन्हें मिल गया है और वो उस पर गौर कर रहे हैं। पार्टी ज़राए बता रहे हैं कि जेल में कैद रहनुमाओं का यह खत पार्टी के कुछ ऐसे सरकर्दा रहनुमाओं की मुशावरत के साथ जारी किया गया है जो वजीर आजम शहबाज शरीफ की मुज़ाकरात की पेशकश का मुस्बत जवाब देना चाहते थे, लेकिन बानी पीटीआई ने उनकी इस राय को मुस्तरद कर दिया था। नाजरीन, इसमें कोई दो राय नहीं है कि जेल से बाहर मौजूद पार्टी क़यादत अपने लीडर के दो टोक हुक्म के बावजूद आज तक एक भी मुतासिर कुन तहरीक चलाने में नाकाम रही है। हर फाइनल कॉल का अंजाम पीटीआई की मजीद तकसीम पर हुआ। यह कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि जेल से बाहर मौजूद पीटीआई के लोगों ने आज तक अपने लीडर को रिहा कराने के लिए एक भी संजीदा कोशिश नहीं की। ताकत के ऐवानों में मौजूद रहनुमा अपनी कुर्सी छोड़ने को तैयार नहीं, सरकर्दा रुपोश रहनुमा गिरफ्तारी के खौफ से बाहर आने को तैयार नहीं और बैरून मुल्क फरार रहनुमा वापस आकर किसी तहरीक का हिस्सा बनने को तैयार नहीं। जेल से बाहर मौजूद पीटीआई रहनुमाओं ने अमलन अपने बानी चेयरमैन को डिसोन कर दिया है और सारी सपोर्ट सिर्फ बातों की हद तक नजर आती है। इसकी एक वजह बानी पीटीआई का गैर सियासी और गैर संजीदा रवैया भी है, जिसकी बदौलत पीटीआई मौजूदा हालत तक पहुंच चुकी है। हर वक्त की इंतशारी और एहतजाजी सियासत ने बानी पीटीआई के फैसलों को बेवक़्त कर दिया है और अब सूरत हाल ये है कि जेल में कैद दीगर सीनियर लीडरशिप भी अपने बानी के फैसलों से मुत्तफिक नहीं है। इस सियासी पेशरफ्त के बाद ये कहा जा सकता है कि अलीमा खान बिल्कुल ठीक कह रही थी। बानी पीटीआई अब मुकम्मल तौर पर माइनस हो चुके हैं। सूबाई बजट का मामला हो या एहतजाजी तहरीक का, उनके फैसलों को किसी तौर माना नहीं जाएगा। पार्टी रहनुमाओं की जानिब से इस बगावत का सबूत तब सामने आएगा जब 10 मुहर्रम के बाद बानी के हुक्म पर होने वाला एहतजाज मुकम्मल तौर पर नाकाम होगा और पीटीआई इसी हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करती नजर आएगी। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद बाकायदा तौर पर सीधी बात में डिस्कशन के आगाज का करेंगे शुरुआत।
अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोगों को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। इस वक्त सीधी बात जोन में मुझे ज्वाइन किया हुआ है राजा कमरुल इस्लाम साहब ने, गवर्नमेंट बेंचेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, नून लीग को ऑफ कोर्स बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। मेरा साथ दे रहे हैं जी अमजद खान नियाजी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और जी मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब हैं जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तीनों मानों का बहुत बहुत शुक्रिया। अमजद भाई बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। नियाज साहब, क्या चल रहा है आपकी पार्टी में? जहां से मैं देख रही हूँ पार्टी की जो सीनियर लीडरशिप है वो आमने सामने आई हुई है। ऐसा क्या हो गया? क्योंकि खबरों की माने तो आपके जो खान साहब हैं वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से, और उसी को वो वक़्त देते हैं, हुकूमत से मुज़ाकरात करने में इंटरेस्टेड नहीं है। लेकिन जी ये जो आपके कैद और ये क्या उसे कहते हैं जो आसिर ज़दा जो आपके रहनुमा हैं, उमर चीमा साहब हो गए, यास्मीन राशिद साहिबा हो गई, शाह महमूद कुरैशी साहब हो गए, महमूद रशीद साहब हो गए, एजाज चौधरी साहब हो गए, ये चाहते हैं कि जी हुकूमत से मुज़ाकरात की ऑफर को भी ग्रैब किया जाए। तो सर ये जो डिवाइड नजर आ रही है, ये तो पहली दफा ऐसा हो रहा है कि इतने बड़े पैमाने के ऊपर डिवाइड नजर आ रही है। क्यों एक दूसरे के खिलाफ हो गए हैं सर? विनेश, आपने एक सवाल में 6 सवाल किए तो उसका मुझे टाइम भी मिलेगा। पहली बात तो यह है कि इतनी बड़ी पार्टी है और पार्टी के अंदर एक इख्तलाफ राय नहीं होता बल्कि डिबेट होती है, हेल्दी डिबेट होती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई गुलामों की जमात नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो हमेशा आज़ादी राय पे हमेशा बिलीव करती है और हमारे में एक बड़ी हेल्दी डिबेट होती है। उसको इख्तलाफात का नाम देना, मैं समझता हूँ वो अहमकों की जन्नत में रहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान पैटर्न इन चीफ की छतरी के नीचे सब यकसां है। कोई अपने कोई भी हो, मुझ समेत कोई भी हो, अगर इमरान खान से वो अलग होगा तो उसकी हैसियत उस दरख्त के पत्ते के जैसी है जो पता नहीं किधर चला जाएगा। मैं उसको वो नाम नहीं देना चाहता कि वो कहाँ गिरेगा, तो उसकी कोई हैसियत नहीं। दूसरी, आपने ये बात की कि जी उनका जो हमारे जेल में बैठे हमारे लिए जो है बड़े ऑनरेबल हैं, उनकी एक राय है। देखिए, हमेशा पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर राय दी जाती है। खान साहब का फैसला हमेशा हतमी होता है, हतमी होगा, ये बात याद रखना। देखिए, उन्होंने राय दी है, उसको पॉलिटिकल कमेटी भी देखेगी, पार्लियामेंट्री कमेटी भी देख रही है, इसके ऊपर डिबेट होगी, तो उसके मेरिट डीमेरिट्स दोनों देखे जाएंगे। देखिए, हमने हमेशा जो मुज़ाकरात की बात हुई है तो हमने हमेशा कहा है कि हम मुज़ाकरात करेंगे। किसके साथ? जो इख्तियार हैं, जो फैसला साज हैं, जिनके पास फैसले का इख्तियार होगा। देखिए, कभी भी हमने मुज़ाकरात से पीछे नहीं हटे। अब मुझे बात यह है कि अगर जो लोग हमसे मुज़ाकरात कर रहे थे उनको जब एक सिंपल बात की गई कि हम मुज़ाकरात के नतीजे में हम रसाई चाहते हैं, वो रसाई ना दे सके, तो फिर जब वो रसाई ना दे सके तो मुझे बताएं कि मुज़ाकरात से हम पीछे हट गए या वो अपना, उनके पास इख्तियार नहीं था। तो वो खुद आप अंदाजा करें कि वो कितने संजीदा थे मुज़ाकरात में। अगर वो संजीदा होते तो उस वक्त वो अपने पास इतना इख्तियार रखते कि जी वो रसाई दे सकते थे, रसाई दिलवा सकते थे। तो इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। बात फिर वहीं पे आ जाती है। बात यह है कि कोई भी हो, देखे हमारे आपस के जितने भी इख्तलाफ है, राय को मेरी बात सुने, इसको अमजद भाई थोड़ा सा और क्लियर कर दें। आप इतने पुराने सियासी कारकुन हैं, जाती तौर पर भी और सियासी तौर पर भी, आप सीधी बात का भी हिस्सा रहे हैं, तो एक पुराना ताल्लुक है जो जिस स्कूल ऑफ थॉट से और जिस सियासी बैकग्राउंड से आप बिलोंग करते हैं सर, आपका एक्सपीरियंस क्या कहता है? ये जो आप कह रहे हैं कि जिसके पास भी इख्तियारात है, क्यों ना सर डायरेक्ट बात कर लीजिए, आप सीधी बात में बैठे हैं। अब आज से शुरू होकर के ये बताएं कि किससे मुज़ाकरात होने चाहिए और किस बेस पर मुज़ाकरात होने चाहिए, अभी बता दें, क्योंकि फिर अगेन मैं आपसे सवाल करूंगी, आप कहेंगे 4 सवाल रख दिए। तो पहले हम नाम लेकर के डिसाइड कर लेते हैं। आप मुझे बता दें कि मौजूदा सूरत हाल में आपको क्या लगता है कि किसके साथ मुज़ाकरात होने चाहिए? अगर जो इख्तियार रखता है, मुझे कोई बता दे, आप बता दें, जो इख्तियार रखता है वही फैसला हमारे साथ बैठे ना। मेरी नजर में तो सर खाना पीना, सर मेरी नजर में तो मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब, उनके पास इख्तियार, उनसे मुज़ाकरात करने चाहिए। अब आप अपना बता दें। वो बाहर जाने के लिए भी, मेरी बात सुनो, ट्रंप ने किसके साथ मुज़ाकरात किए? अगर उनको अमेरिकन को पता होता, नहीं सर, एक मिनट, ये अमजद भाई, ये ट्रंप वाले कौन से मुज़ाकरात हैं? ये कौन से मुज़ाकरात हैं? क्या वो आर्मी डे वाली वो मुलाकात की बात तो नहीं कर रहे
کہ جس کو آپ مذاکرات کا نام دے رہے ہیں, اور اگر کوئی ایسے مذاکرات ہیں تو اس کے بارے میں بتائیے کہ کس کے ساتھ مذاکرات, کون سے ہوئے مذاکرات, اور ہم ٹرمپ کے ساتھ یا امریکہ کے ساتھ مذاکرات کیوں کریں گے؟ جی سر. میری بات سنیں, میں کہہ رہا ہوں کہ امریکنز نے ابھی پچھلے دنوں مذاکرات ہوئے, یعنی کہ میٹنگ, ہائی ڈیلیگیشن میٹنگ کہہ لیں, ٹھیک ہے, اس میں کس کو بلایا گیا؟ ٹھیک ہے, جب بلایا گیا تو ان کو پتا تھا کہ ان تو کے سر پاس وہ آرمی ڈے پر انہوں نے ان کو آنر کرنے کے لیے بلایا تھا, کسی مذاکرات کے لیے تھوڑی نہ بلایا تھا. پاکستان اور امریکہ کا کوئی پھڈا نہیں چل رہا سر, پاکستان امریکہ سیم پیج پر ہے. امجد بھائی, امریکہ تعریف کر رہا ہے ہمارے فیلڈ مارشل کی, امریکہ تعریف کرتا پاکستان اور اس کے کردار کی. یہ مذاکراتی ملاقات نہیں تھی, یہ آنرلی ملاقات تھی. آپ نے سوال کیا, میرا جواب سن لینا. بات یہ ہے کہ جن کو پتا ہوتا ہے کہ ہم نے کن کے ساتھ, اور ہماری طرح کوئی وقت ضائع نہیں کرتے, ان کو پتا تھا, انہوں نے ٹیبل پہ بیٹھے, انہوں نے بات کی ہوگی, جو بھی ڈپلومیسی ہوگی, جو بھی لینا دینا ہوگا, انہوں نے بات کی نا. امجد بھائی, اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ فیلڈ مارشل صاحب سے کرنا چاہتے ہیں نا, آپ نے فیلڈ مارشل صاحب کی اسی لیے اگزامپل دی نا کہ جی امریکہ ان سے ملا. ایک سیکنڈ, تو آپ فیلڈ مارشل صاحب سے کرنا چاہتے ہیں نا ملاقات, ٹھیک ہے, فائن. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی پارٹی میں سر بغاوت ہو گئی, کیونکہ آپ اور سر میرے مکمل تو ہونے دیں, سوال تو مکمل ہونے دیں, آپ ہی کے ساتھ ہوں, کوئی اور نہیں بولے گا. اگر آپ کی میں مانوں کہ فیلڈ مارشل سے اور اسٹیبلشمنٹ سے یا فورٹ سے مذاکرات ہونے چاہیے اور حکومت سے نہیں ہونے چاہیے, تو 1 2 3 4 5 لوگوں نے آپ کی پارٹی کے, شاہ محمود قریشی, یاسمین راشد, عمر سرفراز چیمہ, محمود الرشید, اعجاز چودھری, انہوں نے تو کہا ہمیں حکومت سے مذاکرات کرنے چاہیے. آپ کی پارٹی میں بغاوت ہو گئی سر. کوئی بغاوت نہیں ہوئی, پولیٹیکل پارٹی ہے, اللہ کی بندی, وہ جیل میں بیٹھے, ان کا پوائنٹ آف ویو ہے, وہ پولیٹیکل کمیٹی بھی دیکھے گی, ہم بھی دیکھیں گے, ہماری پارٹی بھی دیکھے گی, پارلیمانی پارٹی بھی دیکھے گی, اور خان صاحب بھی دیکھیں گے. اس میں کون سی دوسری بات ہے کہ انہوں نے ایک رائے آئی ہے, اس رائے کو ہم نے جج کرنا ہے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. راجہ صاحب, مذاکرات جو آپ ہے, آپ ان 5 لوگوں کے ساتھ مذاکرات کریں گے جنہوں نے چٹھی لکھی ہے, بے شک اپنی پارٹی کو لکھی ہے, اور وہ ارادہ رکھتے ہیں کہ حکومت کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے, تو از حکومت ان دس پوزیشن اینڈ ان دس موڈ کہ آپ لوگ ان کے مذاکرات اور ان کو انٹرٹین کریں سر؟ دیکھیں, حکومت بالکل اس موڈ میں بھی ہے, اس پوزیشن میں بھی ہے, لیکن سوال بڑا دلچسپ ہے کہ کیا وہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے بہاف پہ مذاکرات کر سکے. دیکھیں نا, یہاں پر جس کی روز آپ ٹاک شوز میں دیکھ لیں, آپ پریس کانفرنسز میں دیکھ لیں, ہر جگہ ایک ہی بیان آ رہا ہے, اور وہ یہ ہے کہ جو حکم آئے گا, جو جیل سے حکم آئے گا, جو حکم آیا تھا اس پہ ہم نے عمل کر دیا. کیا یہ جمہوری جماعتوں کے جو ہے وہ طریقہ کار ہوتا ہے؟ یعنی کوئی بھی جماعت ہے, ہماری جماعت بھی تھی, قیادت جیل میں تھی, لیکن اس کے لیے ایک کونسل باہر موجود تھی, وہ فیصلہ کرتے تھے. وہ بڑا بات ہو تو وہ کوئی رائے لے لیتے تھے, ورنہ جو ہے قیادت تنہائی میں تھے میاں نواز شریف صاحب بھی اور شہباز شریف صاحب بھی. تو یہ جو ایک پہلی دفعہ ہم سن رہے ہیں کہ ہم جمہوری پارٹی ہیں, ہم کسی شخصیت پرستی پہ یقین نہیں رکھتے, ہم کسی جو وراثتی سیاست ہے اس پہ یقین نہیں رکھتے, لیکن ہم کیا کرتے ہیں, ہم حکم کے انتظار کرتے ہیں, حکم پہ عمل کرتے ہیں. وہ حکم ابھی درمیان میں ہوتا ہے تو وڈرا ہو جاتا ہے, تو پھر ہم دوسرے حکم کا انتظار کرتے ہیں. اور اس حکم کے اندر جو ہے, اب خود جیسے انہوں نے فرمایا کہ جو بھی بانی سے الگ کوئی رائے دے گا وہ ہو جائے گا, پتہ نہیں اڑ کے پتہ کہاں جا گرے گا. تو اب یہ جو ٹیم ہے, ان کے مذاکرات کو اگر تو پارٹی اون کرے, یا یہ اپنے بانی کو کی حکم کو اون کریں کہ جنہوں نے یہ حکم دے دیا ہے کہ اب عاشورہ کے بعد, یوم عاشورہ کے بعد یا محرم الحرام کے اختتام پہ, اب یہ تھوڑی ایمبیگوٹی ہے, بہرحال ہم تحریک کا جو ہے وہ آغاز کریں گے. اب جب یہ حکم آ گیا تو اس میں وہ پھر جو ہے وہ نہ 3 میں نہ 13 میں وہ جو 4 افراد نے لیٹر لکھا ہے. تو سوال اس کا ہے, ہماری حکومت کے انٹینٹ کا یا ہماری حکومت کی پوزیشن کا سوال نہیں ہے, سوال تو ان لوگوں کا لگ رہا ہے نا. ابھی راج صاحب, ابھی آپ نیازی صاحب کو بھی پتہ نہیں آپ نے کتنے غور سے سنا یا نہیں سنا, وہ بار بار جو آپ کے اوپر الزام لگتا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے پاس وہ پاور نہیں ہے.
آپ ان سے یہ آپ سے ملاقات مانگتے ہیں کہ اگر مذاکرات کرنے ہیں تو ہمیں بار بار ہمیں جو ہے ہماری ملاقات کرائی جائے، گھنٹوں کی بنیاد پر کرائی جائے، دن کی بنیاد پر کرائی جائے، منٹ کی بنیاد پر کرائی جائے؟ سر آپ وہ ان کو دے نہیں پاتے. اور اس کے ساتھ یہ ملا لیجئے کہ کل میں علیمہ خان صاحبہ کو سن رہی تھی، وہ پھر جیل کے باہر آ کر کے وہ بول رہی تھی کہ 22 گھنٹے آپ جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان کو تنہا رکھتے ہیں، قید تنہائی میں ہیں، بجلی نہیں دیتے، ایک ان کے اوپر جو جیل کی جو صحبتیں ہیں وہ آپ لوگوں نے بہت زیادہ ٹف کی ہوئی ہیں. تو اس وجہ سے یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ مذاکرات کرنے کا فائدہ نہیں ہے. سر دیکھیں نا، یہ اتنے پاور کانشیس ہو گئے ہیں کہ یہ اس سے پہلے بھی جب مذاکرات، اور یہ آج سے کچھ سال پہلے 6 مہینے پہلے جب امریکہ میں الیکشن ہو رہے تھے تو تب بھی یہ جو ہے وہ ایک پاورفل آدمی کی تلاش میں تھے کہ وہ ان کے ساتھ مذاکرات بھی کرے گا اور بات بھی کرے گا. اور یہ ہمیشہ اسی سنت پہ عمل کرتے ہیں. ابھی بھی سنت ٹرمپ کا انہوں نے ذکر کیا کہ چونکہ ٹرمپ صاحب نے کسی سے ملاقات کی تھی تو ہم بھی اسی سے ملاقات کریں گے. بلکہ جیل کے باہر ایک دلچسپ مکالمہ ہوا چند دن پہلے جہاں علیمہ خان صاحب فرما رہی ہیں کہ جی ہم کسی کرنل سے، بریگیڈیئر سے بات نہیں کریں گے، ہم جنرل سے بات کریں گے. اس کنورسیشن کے دوران فیلڈ مارشل کا بھی لفظ آیا. اور یہ جو پیٹرن ان چیف اور کمانڈر ان چیف کا اگر آپ وزن آپس میں ہم وزن دیکھیں تو وہ بھی شاید اسی خواہش کا اظہار ہو. لیکن کہنے کا مقصد تو بہرحال یہی ہے کہ پاور جو ہے وہ فار آل پریکٹیکل پرپسز جو ہے وہ حکومت کے پاس ہی ہے. اور جب مذاکرات جن سے یہ انہوں نے برملا ایک دفعہ نہیں بارہا کہا کہ ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے، سیاستدان آپس میں بات کریں تو یہ بات کریں، کوئی فیصلہ ہو، اس فیصلے پہ پھر اگر عمل نہ ہو تو پھر تو اور بات ہے. یعنی لیکن کہ اس حکومت بات چیت کی کے طرف سے دوران مذاکرات کے دروازے کھلے ہیں، رائٹ؟ حکومت ان کو انٹرٹین کرے گی رائٹ ناؤ. یہ آپ کا موقف ہے اور یہ حکومت کا موقف ہے. اوکے، فیئر انف. مرزا اختیار بیگ صاحب، مذاکرات کی ایک دفعہ پھر سے بات ہو رہی ہے اور پتہ نہیں کیوں مجھے ایسا لگتا ہے کہ جب بھی یہ معاملہ کسی کروٹ، یہ اونٹ کسی کروٹ بیٹھے گا یا معاملہ کسی طرف سدھرنے کی طرف جائے گا، سنبھلنے کی طرف جائے گا تو مذاکرات کے ذریعے ہی جائے گا. بٹ دا $1 ملین کوسچن از کہ مذاکرات کرنے کی رائٹ پاور کس کے پاس ہے؟ پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ یہ پاور فیلڈ مارشل صاحب اور فوج کے پاس ہے، حکومت یہ سمجھتی ہے کہ یہ پاور ان کے پاس بھی ہے. پیپلز پارٹی کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں، آپ کے سوال کا جواب دے کے میں اس مسئلے کو آسان کر دیتا ہوں. یہ بات پہلے بھی اٹھائی گئی ہے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ سے صرف مذاکرات کریں گے اور ہمارے اسٹیبلشمنٹ سے ملاقات کرائی جائے اور اسٹیبلشمنٹ سے ہماری مذاکرات کرائی جائے، بات چیت کرائی جائے. اور اس کا جواب انہیں بڑے واضح دے دیا گیا تھا کہ فوج انوالو نہیں ہونا چاہتی ان چیزوں میں. جو سیاسی جماعتیں ہیں، جو حکومت کا حصہ ہے، ان سے مذاکرات کریں. پارلیمنٹ میں جن کا آپ بیٹھتے ہیں ساتھ، ان سے مذاکرات کریں. ووٹ لے کے عوام کی مینڈیٹ وہ آئے ہیں، ان سے مذاکرات کریں. اور یہ جو وہ بات کر رہے ہیں کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ نے فیلڈ مارشل سے ملا، بھائی وہ بات اس وقت خطے میں جنگ، آگ طوفان کا ایک سمندر بات چل رہا تھا، اور اس وقت وہ ایک کامیاب فیلڈ مارشل کے ساتھ خطے کے بارے میں انہوں نے فوجی اور دفاعی اور اکثریت نوعیت کی جو ہے وہ ملاقات تھی. اس ملاقات میں یہ جو سمجھ رہے ہیں کہ سیاسی جوڑ توڑ لین دین بالکل نہیں تھا. اچھا، اب میں آ جاتا ہوں کہ دیکھیں ہر دن گزرنے کے بعد بینش پی ٹی آئی کو ریاض اور احساس ہو رہا ہے کہ ان کی قدر، ان کی اہمیت، ان کی طاقت کم سے کم ہوتی جا رہی ہے، کمزور ہوتی جا رہی ہے. چاہے وہ ججمنٹ آ رہے ہوں یا وہ دوسری طرف پہ، انہیں بالکل یہ احساس بڑے واضح ہو گیا ہے کہ پی ٹی آئی کے آنے والے وقت میں مزید پی ٹی آئی کمزور ہوگی. لہٰذا جو لوگ ان میں ٹوٹ رہے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات کر کے وہ کوئی بیٹھک بنا لے. اور میں تو ایک بڑی فخر سے بات کہتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب جب قومی اسمبلی میں آئے تو وہ اسد قیصر صاحب سے بھی ہاتھ ملایا، بیرسٹر گوہر سے بھی ملایا اور ان سے کہا کہ بھائی آپ یہ جو آئینی طریقے سے جو ہے اپنا بھرپور کردار ادا کریں. میں بھی ہمیشہ کہتا رہا ہوں کہ بھائی آپ کے کولیجن وغیرہ سب ملا کے 90-100 کے قریب اگر وہ بنتے ہیں
تو آپ کی ایک آواز ہے, آپ پارلیمان اٹھائیں. اسپیکر نے آپ کو سپورٹ کرا ہے ہمیشہ, جب بھی ضرورت ہوتی ہے آپ کہتے ہیں کہ جی پروڈکشن آرڈر دیں, وہ پروڈکشن آرڈر نہ صرف دیتے ہیں بلکہ اس پہ عمل درآمد کراتے ہیں. لیکن آپ کی نیت صحیح نہیں ہے. آپ جب اجلاس شروع ہوتا ہے تلاوت نعت نیشنل اینتھم کے بعد یہ کھڑے ہو جاتے ہیں, اور پھر آپ کو پتا ہے جو ان کا رویہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں اب تک انہیں احساس ہو جانا چاہیے کہ جو طریقہ کار یہ استعمال کر رہے تھے وہ غلط ہے, اسے حاصل کچھ نہیں ہوا, اور آپ مزید کمزور سے کمزور, اور آج پارٹی ٹوٹ رہی ہے. کے پی کے میں بھی گروپ بن گئے ہیں, وہاں پہ بھی گنڈا پور صاحب کی سخت مزاحمت اور مخالفت پائی جاتی ہے. اور یہاں پہ بھی جن لیڈروں نے, آپ یہ نہ کہیں جیل والے, اسیری والے, جیل والے بھی اور جیل کے باہر والے بھی اب آوازیں اٹھا رہے ہیں مذاکرات کی, اور ان کا سب کا کہنا ہے, زیادہ تر کا یہ ہے کہ آپ سیاسی جماعتوں سے, حکومت سے مذاکرات کریں اور اس کا کوئی حل نکالیں تاکہ ہم مین اسٹریم میں حصہ لے سکیں. ابھی وہ مین اسٹریم میں کہ ہر ایک سے مذاکرات کر لیں, اسٹیبلشمنٹ سے بھی کریں, حکومت سے بھی کریں, لیکن شروعات حکومت سے کریں, اور حکومت جو ہے وہ ڈائریکٹلی یہ جو جیل میں قید جو لوگ ہیں پنجاب چیپٹر کے, ان سے مذاکرات کریں. آئی ایم شیور کہ آپ نے ان کا وہ ہینڈ ریٹن جو پریس ریلیز ٹائپ ہے جو انہوں نے دی ہے اپنی پارٹی کو, وہ آپ نے ضرور پڑھی ہوگی. امجد نیازی صاحب, آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ آپ کے جو کولیگز ہیں وہ کیا رائے رکھ رہے ہیں آپ کی پارٹی اور آپ کی سچویشن کے بارے میں, اس کو ضرور ایڈریس کریں. ساتھ میں میرا سوال ایک لے لیجئے, کیونکہ امجد بھائی آپ تو بڑے دلیر تھے اور آپ بڑے دلیر ہیں. آپ کو جو ہے 2019 کے اندر جب آپ کا توتی بولا کرتا تھا, اس ٹائم سے آپ سیدھی بات کا حصہ رہے ہیں. سر آپ لوگ کو کیا ہو گیا ہے؟ مطلب مجھے لگ رہا ہے کہ یہ ڈبل سٹینڈرڈ ہے, یہ ڈبل سٹینڈرڈ ہی ہے, کیونکہ آپ بات جمہوریت کی کر رہے ہیں کہ پاکستان کی جمہوریت کے لیے کیا ضروری ہے. آپ بات کرتے ہیں پاکستان کی جمہوریت کو خطرہ ہے, لیکن جب میں مذاکرات کا آپ سے بات کرتی ہوں یا آپ کی پارٹی میں کسی سے بھی بات کرتی ہوں تو آپ کہتے ہیں جی مذاکرات ہم نے جو ہیں ان سے کرنے ہیں جن کے پاس طاقت ہے. اور ظاہری سی بات ہے آپ کا جو مطلب ہے وہ فیلڈ مارشل صاحب ہیں, اور آپ کا جو مطلب ہے مذاکرات کرنے کے لیے وہ فوج ہے. تو سر اگر آپ جمہوریت کی لڑائی لڑ رہے ہیں تو پھر اختیار کسی کے پاس بھی ہو, آپ کو کرنے تو مذاکرات اپنی سویلین قیادت سے ہی کرنے چاہیے. جی امجد بھائی. اچھا بینش, آپ کا سوال اور جواب دونوں میرے سوال میں, تو جواب بھی آپ دے رہی ہے, سوال بھی خود کریے, بات سنیں. بینش بالکل میں سیدھی بات کا حصہ ہوں, حصہ رہوں گا آپ کے ساتھ. ایک تعلق ہے, بات یہ ہے ہم جمہوری ہیں, ہم رول آف لا کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم آج بھی رول آف لا کی بات کرتے ہیں, ہم این آر او کی بات نہیں کرتے, ہم مال لٹو اور پھٹو کی بات بھی نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر آئین اور قانون کی حکمرانی ہو. ہم چور دروازوں سے نہیں آنا چاہتے, ہم چاہتے ہیں ہمارے مقدمات کا فیصلہ عدالتیں منصفانہ طریقے کے ساتھ کریں, نیوٹرل ہو کے کریں, باعث ہو کے نہ کریں, میرٹ کی بنیاد پہ کریں. ہم مذاکرات پاکستان کے لیے کرنا چاہتے ہیں, رول آف لا کے لیے کرنا چاہتے ہیں, جمہوریت کی مضبوطی کے لیے کرنا چاہتے ہیں, سوورن پارلیمنٹ کے لیے کرنا چاہتے ہیں, اور پاکستان کی اکانومی کے لیے کرنا چاہتے ہیں. پاکستان کے جو آج ایکسٹرنل معاملات ہیں, انٹرنل معاملات ہیں, ان کے لیے کرنا چاہتے ہیں. اگر ہمیں این آر او چاہیے ہوتا یا ہم نے ڈیل اور ڈھیل کی ہوتی تو ہم تو باہر تھے. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. آج بھی آپ کے سینئر جتنے بھی میڈیا نے رپورٹ کیے کہ خان صاحب کو کئی دفعہ جو ہے اس بات کی پیشکش کی گئی, لیکن خان صاحب نے ایک ہی بات کی ہے کہ میں جمہوریت کے لیے, رول آف لا کے لیے کھڑا ہوں, کھڑا رہوں گا. ہم اسی کی طرح نہیں ہے کہ 8 سال کا معاہدہ کر کے اپنے گھر والوں کو بھی نہیں پتا امجد تھا. صاحب میرے بھائی, میرے پیارے بھائی, یہی تو میں کہہ رہی ہوں. امجد نیازی آپ کو کیا ہو گیا؟ جمہوریت کی بات کرتے ہیں اور پھر مذاکرات آپ کہتے ہیں کہ فوج سے کرنے ہیں. سر یہ کس طرح کی جمہوریت ہے؟ آج بھی ادھر ہی کھڑے. دیکھیں مذاکرات کی جب بات کرتے ہیں تو ہم کیوں کہتے ہیں, دیکھیں وہ لوگ, اگر میں سمجھ, آپ کے پاس دیکھیں آپ ایک شو کر رہی ہیں, آپ اس کی ہیڈ ہیں, آپ اس کو کی پوائنٹ پہ بیٹھی ہیں, آپ کے اگر پاس اختیار بات کرنے کا ہے تو بات کر رہی ہیں نا. جب آپ کی جگہ آپ ماؤتھ پیس ہوں اور آپ کی جگہ کوئی بات, کوئی آواز کوئی اور ہو, آپ بیٹھی ہو, تو ہم آپ کا کیا فائدہ بیٹھنے کا؟
यही हम अमजद कहते भाई, हैं ये कि तो अगर आइन की ही कोई पामाली हो गई इख्तियार ना, रखता और है आइन की तो पामाली कोई हुई, बात सेल्फ कर रिस्पेक्ट की सकता है, धज्जियां कोई उड़ी, फैसला तो फिर कर सर ये सकता है, जमहूरियत तो बैठे। नहीं है ना भाई मेरे, यही तो मैं कह रही हूँ। क्या हो गया आप लोगों कौन को? सी मेरी अमजद भाई बात आप सुने, बदल हमने गए। तो साफ बात की है, हम तो छुप के रातों में डिग्गी में बैठ के तो नहीं गए ना। लेकिन सर अगर आप उनकी दूसरी तरफ पावरफुल कॉरिडोर्स की डिग्गी बात में करें, जाके बुजुर्ग अगर आप बात फौज करी की थी। बात करें सर, वो कह रहे हैं आपसे नहीं बात करनी, तो ये तो सेल्फ रिस्पेक्ट को भी ठेस पहुंच रही है ना। यही तो मैं कह रही हूँ अमजद भाई, आपको क्या हो गया है? वो अगले बंदे आपसे नहीं बात करना चाह रहे, आप फिर भी कह रहे हैं मैंने बात करनी है, तो कोई सेल्फ रिस्पेक्ट भी कोई चीज होती है जी। हमने डिग्गी में बैठ के 4 नंबर गेट तो नहीं पास किया, हम तो सामने बात करें कि हम मुज़ाकरात हाँ करेंगे, क्यों करेंगे। हमने बिल्कुल पाकिस्तान को, पूरे पाकिस्तान को हम बता के कह रहे हैं कि हम मुज़ाकरात करेंगे किसके साथ, जो इख्तियार रखता है। मैं ये अब वो पीटीवी जो पे कह रहा आपकी हूँ। नजर में अमजद भाई इख्तियार रखता है, उनका जवाब आपको 10 दफा मिल चुका है कि वो नहीं करना चाहते आपके साथ मुज़ाकरात, तो फिर क्या करना है? तो फिर आप हमें क्यों कहते हैं कि, फिर हमें क्यों कहा जाता है कि आप मुज़ाकरात नहीं करते, कौन कह रहा है आप सर जमहूरी आपको? नहीं है, आप इंतशारी है। हम कहते हैं हम पॉलिटिकल पार्टी है, पॉलिटिकल आपको- विजन रखते हैं, पीस ऑफ माइंड के साथ अच्छा एहतजाज अमजद भाई, एक करते चीज हैं, चले, आईनी कुछ चीजें कानूनी क्लियर कर तरीके लें। के साथ एहतजाज करना चाहते हैं। आपको सर फिर हमें एस्टैब्लिशमेंट ने रोका- कभी नहीं कहा कि आप हमारे साथ मुज़ाकरात करें, हुकूमत आपको जरूर इंगेज करती है। एक चीज, इस दफा जो मुज़ाकरात की बात हुई है ना सर, ये कल से ही मामला उठा है ना, जो इस दफा मुज़ाकरात की दोबारा बात हुई है वो आपकी विद इन द पार्टी आई है, उन लोगों की तरफ से जो जेल में है। सर इन 3 चीजों को आप क्लियरली मौजूदा सिनेरियो में समझ लीजिए, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत में डे टू डे ना सिनेरियो बदल रहा है। ये अभी आपको फौज ने पेशकश नहीं की है कि आप आके हमारे साथ मुज़ाकरात करें। नहीं, आपने लेटेस्ट पोजीशन ली है। शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो मीडिया टॉक की है आज अपने उसमें ट्रायल के दौरान, उन्होंने कहा कि मेरी बातचीत खान साहब के साथ मशरूत है, जो बात खान साहब करेंगे मेरी वही बात होगी। आप अभी ठीक है, और ठीक है, फेयर बात इनफ है सर। कि खान- अमजद भाई पॉइंट आ गया, यही चीज मैं लेकर के आगे आती हूँ राज साहब आपकी तरफ। राज साहब इसको रिस्पॉन्ड कर दीजिए। जो मौजूदा सूरत हाल अमजद नियाजी साहब बता रहे हैं कि फिर से मशरूत हो गई है, चिट्ठी लिखने के बाद भी इट इज कंडीशनल, जो कि बानी पीटीआई फैसला करेंगे, जिस तरह से अमजद नियाजी साहब कह रहे हैं। एक तो इसको जरा देख लीजिए, इस सब के बावजूद भी जब भी इनका दिल करेगा आपसे बात करने के लिए, हुकूमत फिर भी अपने दरवाजे खुले रखेगी। एक तो इसको एड्रेस कर दें। दूसरा सर, आपकी पार्टी में भी सब कुछ ठीक नहीं है, और प्लीज अलाउ करें, आज तो मैं ये सवाल पूछ ही लूं। मैं 3-4 दिनों से ये सवाल अपने दिल में रख करके बैठी हुई थी, क्योंकि पाकिस्तान में और बड़े मसले हो रहे थे। मैंने जब वीकेंड पे देखा कि शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई है चौधरी निसार साहब से, सर राजा साहब आपके होते हुए, राणा सनाउल्लाह साहब के होते हुए, पूरी कैबिनेट के होते हुए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास ऐसे ऐसे शाहकार और जबरदस्त किस्म के लोग हैं, इन सब के होते हुए भी चौधरी निसार साहब की क्या जरूरत पड़ गई सर? क्या आप लोगों से पूछा गया था, आपको बताया गया था, आप लोग को एतमाद में लिया गया था कि हम चौधरी निसार साहब को वापस ऑफर कर रहे हैं? सर अपनी पार्टी के हलकों के ऊपर जो सियासत हो रही है, जरा उसके ऊपर भी नजर करम करें, और उसके ऊपर भी जरा बताइए कि व्हाट्स हैपनिंग इन योर पार्टी सर। देखें, मैं अब इब्तिदा यहीं से करूंगा कि पहली बात यह है कि किसी बीमार की इयादत के लिए कोई मुशावरत नहीं की जाती, और बिलखुसूस वो बीमार वो हो कि जिससे कोई पिछले 30-40 साल का ताल्लुक हो, तो इसलिए वो एक महज उनका एक समाजी दौरा था। जब सियासी कोई बात होगी तो फिर देखा जाएगा। वैसे भी जो साहब जो है वो सियासी तौर पे उस जगह चले गए थे। दो इलेक्शंस हुए, दोनों इलेक्शंस में 2018 के इलेक्शन में भी उन्होंने आज़ाद इलेक्शन लड़ा, और उनके मुकाबले में पार्टी ने टिकट दिया था उम्मीदवार, जिसको भी मैं खुद भी था। और इसी तरह 2024 का इलेक्शन हुआ, वो पार्टी के खिलाफ इलेक्शन लड़े और इलेक्शन वो हार गए। तो अब 2029 अभी कोई इलेक्शन भी सरे सामने नहीं है, तो 2029 तक तो असेंबलियों में वही लोग हर हल्के से मौजूद हैं जो मौजूद हैं, और वही हल्के को देखेंगे। तो इसलिए वो तो एक बात जो है वो गैर जरूरी सी मैं समझता हूँ कि जिस पे लेकिन राज साहब आपको पता डिस्कशन नहीं की खबरें जाए। चली हैं राज साहब, ये खबर तो निकली है ना कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने उनको पार्टी में वापस शमूलियत के लिए कहा है। तो अयादत के लिए या किसी को पर्सनली विजिट करने के लिए मुशावरत की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपकी अपनी पार्टी से बात हुई है, उनको ऑफर देने से पहले तो पूछना चाहिए। अब देखिए कितना अजीब सा लगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनको कहा कि आप पार्टी में वापस आ जाएं, तो चौधरी निसार साहब ने वक्त मांगा
वक्त किन्होंने मांगा? चौधरी निसार साहब ने। तो सर इट वाज इन अ बैड टेस्ट ना, यू आल्सो नो, आप अच्छे से जानते हैं कि मैं आपसे क्या पूछ रही हूँ। अगर आप किसी बाइंडिंग की वजह से मजबूर है इसके ऊपर फुली बात करने के लिए, वो आपकी कॉल है सर, लेकिन आवाम जानना चाहती है। जी सर। इस मौजू पे पार्टी ने किसी को, मुझ समेत किसी को बाउंड नहीं किया, सब ने अपनी अपनी राय का इजहार किया है। जाहिर है जब टीवी चैनल्स पे जाते हैं तो वो पूछते हैं इस बात पे, लेकिन आप देख लें कि मुझे तो अगर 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 ये बात सियासी होगी भी तो मुझे मुस्तकबिल में कहीं अडयाला जेल पे गुलदस्ता लिए हुए वो नजर आएंगे चोई साहब। इसके अलावा और मुझे कोई नजर नहीं आ रहा, लेकिन बहरहाल ये कोई सियासी बात नहीं थी जितनी भी इतलात आई हैं। अच्छा, अब चोई साहब के जो अपने सर्कल हैं, एक मिनट सर जी एक मिनट, ऐसे ना करे राजा साहब, ये जो आपने गुलदस्ता चौधरी निसार साहब के जरिए अडियाला पहुंचाया है वो क्यों, जरा उसकी तो तफसीलात बताइए। वो मैं जावेद हाशमी साहब की एक विजिट की तरफ हाल ही में इशारा कर रहा हूँ, आप किसी और तरफ न ले जाइएगा। हमारे पास अगर मुज़ाकरात करने हो तो हमारे पास, आपके ऊपर भी आज आपके ऊपर तो न्याजी साहब का जसर हो गया है कि इधर उधर की बातें ना करें, सीधी बात में बैठे, नाम लेके करें। ये तो मतलब अगर जावेद हाशमी साहब के लिए गुलदस्ता जा रहा है, दैट इज इवन मोर वर्स एंड मोर एम्बैरेसिंग। नहीं, जावेद हाशमी साहब की जो एक दो दफा बात हुई है, पहले वो मुस्लिम लीग नून में हमारा सरमाया थे, फिर वो तहरीके इंसाफ में गए, फिर वो मुस्लिम लीग नून में वापस आए और फिर गुलदस्ता लेके तो वहाँ गए हुए थे अडयाला जेल में, तो मैंने उस तरफ इशारा किया। बाकी चोई साहब हमारे लिए मोहतरम है और उनकी चूंकि सेहत ठीक नहीं थी और वो सेहत के हवाले से, और ये हमारी रवायत है, मियाँ नवाज शरीफ साहब भी जब इमरान खान साहब गिरे थे लिफ्ट से, तो आपको पता है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने अपनी इंतखाबी मुहिम, पीक पे इंतखाबी मुहिम थी, उसे मनसूख करके 3 दिनों के लिए और उनको उनकी इयादत करने चले गए थे। ये हमारी रवायत है। कुछ लोगों को ये ज्यादा अजीब इसलिए लगती है कि जो बीमारी का मजाक उड़ाते हैं या बीमारी को मामले को तमस्खुर उड़ाते हैं, ये कोई ऐसी बात नहीं है, ये उनकी बीमारी की वजह से, और सबको पता है, हमारे हल्के में जानने वाले जानते हैं कि उनकी सेहत ठीक नहीं है, तो ये वजह थी। ठीक है, यानी कि एज ऑफ नाउ आज के दिन पे आप ये कह रहे हैं कि चौधरी निसार साहब इज नॉट बिकमिंग द पार्ट ऑफ पीएमएलएन। मिर्जा इख्तियार बेग साहब, खबरें ऐसी चल रही थी कि जी चौधरी निसार साहब अगर आ गए तो नून लीग और पीपल्स पार्टी के जो रिलेशनशिप्स हैं वो इफेक्ट होंगे। क्या चौधरी निसार साहब का नून लीग में आना, इफ एंड बट्स की बात है, लेकिन हाइपोथेटिकली स्पीकिंग, क्योंकि एक विजिट हुआ है, ही इज बैक इनटू न्यूज़, सो क्या वो थोड़ा इनसिक्योर कर रहा है पीपल्स पार्टी को? क्या आपको लगता है कि फर्क पड़ेगा आप नून लीग और पीपल्स पार्टी के रिलेशन पे? बिल्कुल भी नहीं। नून लीग और पीपल्स पार्टी के जो कुर्बत है या जो कोलिजन है वो एक ऑब्जेक्टिव के लिए है, एक पर्पस के लिए है, और हुकूमत साजी का एक मुआहदा हुआ है, उसके तहत हुकूमत बनाई गई और हम उनका साथ दे रहे हैं। तो इसमें कोई किसी के लिए फेवर नहीं कर रहा है या इनसिक्योर किसी को नहीं होना चाहिए। हर पार्टी की अपनी अपनी स्ट्रेंथ है और साथ साथ हर पार्टी का अपना अपना मैनिफेस्टो और मंशूर भी है। तो पीपल्स पार्टी ने ये जो कोलिजन हुकूमत के साथ दे रहे हैं, ये इस बुनियाद पे कि मुल्क में इंतशार ना हो, सियासी इस्तेकाम हो। उस वक्त हुकूमत बनने के लिए पीटीआई को भी ऑफर किया गया था जरदारी साहब ने, लेकिन गिनती नंबर में वो पूरे नहीं थे, और फिर तय यही हुआ कि मुल्क के मफाद में दो बड़ी जमातें आपस में मिलके अपनी कलेक्टिव विजडम के जरिए इस मुल्क को आगे लेके चलें, उस माशरत को जो बिगड़ गई थी संवारे, और अल्लाह ताला का शुक्र है कि ये ऑब्जेक्टिव हासिल हुआ। मुल्क की माशी तरक्की हुई, हमारे रुपये स्टेबल है, अफरात ज़र कम हुआ है, 38 अरब डॉलर की रिमिटेंसेस हुई हैं, फॉरेन रिजर्व आपके बढ़े हैं, करंट अकाउंट प्लस आया है डेफिसिट के बजाय। तो ये सब चीज़ें आईएमएफ के साथ एग्रीमेंट हुए हैं, 2 किस्तें उसकी मिली हैं, और तारीफ की आईएमएफ ने हमारी माशी कारकर्दगी की। फिर रैंकिंग में जो है मूडीज है, स्टैंडर्ड एंड पुअर है, इन्होंने पाकिस्तान की रैंकिंग बेहतर करी है। तो इन सब चीज़ों में तो ये तो आईना है, इसमें तो लंबी चौड़ी बात करने के जवाब ही नहीं बनता। तो हमने जो हाथ मिलाया था
اور نون نے بھی ہمیں ساتھ لے کے چلے ہیں، پارلیمنٹ میں بھی ہم نے ایک دوسرے کا ساتھ دیا ہے. دیکھیں اب 26ویں امینڈمنٹ جیسی چیز دو سیاسی جماعتیں اور ان کے جو کولیجن پارٹنر تھے انہوں نے مل کے اللہ تعالیٰ کے کرم سے وہ حاصل کی. تو یہ ایک کامیاب کولیجن ہے، یہ ایک کامیاب کولیجن معاشی بحالی بھی اس سے حاصل ہوئی ہے، اور ساتھ ساتھ ہم نے ایوان میں بھی وہ ذمہ داریاں پوری کی جو وقت کا تقاضا تھا بینس. تو اس لحاظ سے ہمیں کسی سے کوئی انسیکیور نہیں ہے. ہم نے اگر کوئی ایسی سچویشن آئے گی کہ ہم یہ فیل کریں کہ ہم اپنا وائٹل رول اگر پلے نہیں کر رہے ہیں تو پھر ہمیں پتہ ہے ہم نے کیا کرنا ہے. لیکن پیپلز پارٹی کی ایک اسٹرینتھ ہے، پیپلز پارٹی کی ایک وزڈم ہے، پیپلز پارٹی کی جغرافیائی ایک انفلوئنس ہے، سندھ کی سب سے بڑی الٹیمیٹ پارٹی ہے. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ باتیں کر کے اپنے آپ کے تعلقات کو ہم ڈیمیج نہ کریں. نہ کسی سے آنے سے فرق پڑتا ہے، نہ کسی کے جانے سے فرق پڑتا ہے. چودھری صاحب اس چیز سے آپ کو مرزا صاحب فرق پڑے گا کہ نہیں پڑے گا کہ جب وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ صاحب وہ کلیئرلی یہ بتا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی نے اگر کسی قسم کی کوئی تحریک چلانے کی کوشش کی تو سختی کے ساتھ روکا جائے گا. آپ اس سختی میں نون لیگ کے ساتھ ہیں کہ ایسا تو نہیں ہے کہ اگر نون لیگ سختی کرے گی، کیونکہ بانی پی ٹی آئی نے تو اناؤنس کر دیا کہ بھائی 10 محرم کے بعد وہ احتجاج کریں گے، اور ان کا احتجاج آپ کو پتا ہے کہ وہ انتشاری ہوگا اور وہ سڑکوں کا ہوگا یا جس بھی لیول کا احتجاج ہوگا، لیکن اس کو سختی سے نپٹا جائے گا. میں جواب دے دیتا ہوں آپ کو. ہم ہر وہ چیز جو آئینی ہے، قانونی ہے، ملکی مفاد میں ہے، ہم نون کے ساتھ ہیں، ساتھ تھے، ساتھ کھڑے رہیں گے انشاءاللہ. اور کوئی بھی چیز اس طرح کی غیر قانونی یا دباؤ یا جس سے ہم سمجھتے ہیں نیشنل انٹرسٹ کے خلاف ہے، معاشی کارکردگی کو متاثر کرے گا، سرمایہ کاری کو اور سرمایہ کاروں کے اعتماد کو متاثر کرے گا، تو ہم نون کے ساتھ انشاءاللہ اس میں بھرپور کردار ادا کریں گے. لاؤڈ اینڈ کلیئر کہ ہم ساتھ ساتھ ہیں. بہت بہت شکریہ آج کے لیے تینوں میں. ماشاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے کل ملاقات کریں گے. فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اللہ حافظ.